अच्छा, कभी सोचा है कि बड़ी स्क्रीन पर नजर आने वाली कुछ खौफनाक कहानियां असल में सच्ची हो सकती हैं? ये कहानी है पेरॉन फैमिली की, जिनका एक खूबसूरत अमेरिकी ख्वाब एक भयानक डरावने ख्वाब में बदल गया। तो आइए उन हौलनाक वाकयात की तह तक चलते हैं जिन्होंने ब्लॉकबस्टर हॉरर फिल्म दी कॉन्जरिंग को जन्म दिया। ये एक ऐसा केस था जिसने एड और लोरेन वॉरेन जैसे तजर्बाकार पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स को भी हिलाकर रख दिया था। चलें देखते हैं उस तारीकी में जो रोड आइलैंड के उस फार्म हाउस में उनका इंतजार कर रही थी। तो हमारी कहानी शुरू होती है 1971 में। पेरोन फैमिली एक नई और अच्छी जिंदगी की उम्मीद लिए रोड आइलैंड के एक बड़े से फार्म हाउस में शिफ्ट होती है। लेकिन ये सुकून ज्यादा देर नहीं टिकता। सबसे पहली अजीब बात किसी साए या सरगोशी की शक्ल में नहीं आई, बल्कि वक्त के एकदम से थम जाने की सूरत में सामने आई। घर की हर एक घड़ी ठीक सुबह 3:07 पर रुक जाती थी। ये वो वक्त है जिसे अक्सर डेविल्स आवर कहा जाता है, यानी वो लम्हा जब हमारी और दूसरी दुनिया के बीच का पर्दा सबसे कमज़ोर होता है। और ये तो उनके खौफनाक सफ़र की बस शुरुआत थी। शुरू में तो वो घर एक बिल्कुल परफेक्ट जगह लग रहा था, लेकिन बहुत जल्द ही इस खूबसूरत तस्वीर में दरारें पड़ना शुरू हो गई। पहली और शायद सबसे अजीब निशानी फैमिली के सबसे वफादार मेंबर की तरफ से आई, उनका कुत्ता सेडी। कहते हैं जानवर वो चीज़ें महसूस कर लेते हैं जो इंसान नहीं कर सकते, और सेडी ने घर की दहलीज पार करने से साफ इनकार कर दिया। ऐसा लगता था जैसे कोई अनदेखी दीवार उसे अंदर आने से रोक रही हो। उसका ये खौफ इस बात का खामोश सबूत था कि अंदर कोई तारीक चीज़ छुपी हुई है। और फिर रात बर रात वो घर जैसे जिंदा होने लगा। शुरुआत छोटी छोटी चीज़ों से हुई, जैसे दरवाजे खुद ब खुद खुल जाते या खाली कॉरिडोर्स में कदमों की हल्की हल्की आवाज़ें आती। लेकिन जल्द ही ये चीज़ें बढ़ने लगीं। पेरोन फैमिली की 5 बेटियां इसका निशाना बनने लगीं। ज़रा सोचें कि कोई बिस्तर पर लेटा हो अंधेरे में और अचानक एक ठंडा हाथ उसकी टांग पकड़कर खींचे। फिर घर के नीचे एक नम और खौफनाक तहखाने का मिलना, इसने तो डर को और भी बढ़ा दिया। एक ऐसी जगह जहां से एक अजीब सी ठंडक और मायूसी की लहर उठती थी। ये जो शुरू की गड़बड़ थी ना, वो तो आने वाले एक बड़े और ख़तरनाक हमले की तैयारी थी। इस वजूद की तवज्जो जल्द ही फैमिली की माँ कैरोलाइन पर आ गई। ऐसा लगा था कि इस चीज़ को घर की माँ से कोई ख़ास अजीब सी दिलचस्पी है, और अब ये मुकाबले सिर्फ परेशान करने वाले नहीं रहे थे, बल्कि सीधे सीधे ख़तरनाक हो गए थे, क्योंकि उस वजूद ने अपने हमलों को ज़्यादा ज़ाती और पुरतशद्दुद बना दिया था। अब ये खौफ सिर्फ ज़हनी नहीं रहा था, बल्कि तकलीफ हद तक जिस्मानी बन चुका था। कैरोलिन जब सुबह उठती तो उसके जिस्म पर ऐसे नील और खराशें होती जिनका कोई मतलब ही नहीं बनता था, जैसे किसी अनदेखे पंजों ने उस पर हमला किया हो। ये जख्म इस बात का पक्का सबूत थे कि घर में जो भी था वो कोई आम भूत नहीं था, बल्कि एक ऐसी ताकत थी जो जिस्मानी नुकसान पहुंचा सकती थी। बहुत से खौफनाक वाकयात में से एक ऐसा था जो कैरोलिन के जहन में हमेशा के लिए बैठ गया। बच्चों का एक खेल, हाइड एंड क्लैप, दहशत का सामान बन गया। एक अंधेरे कमरे में वो अकेली थी जब उसने एक हल्की सी ताली की आवाज़ सुनी। तालियां तालियां, आवाज़ उस कोने से आई जहां कोई भी नहीं था। और फिर जब उसका खौफ इंतहा पर था, उसने उसे महसूस किया। अनदेखे हाथ उसके चेहरे के बिल्कुल करीब तालियां बजा रहे थे। पैगाम बिल्कुल साफ था, तुम अकेली नहीं हो और हम जब चाहें तुम्हें छू सकते हैं। पेरॉन फैमिली अब बिल्कुल टूटने के करीब थी, अपने ही घर में कैद और दहशत ज़दा। अपनी मायूसी में कैरोलिन ने उन लोगों से राब्ता किया जिनके बारे में उसे यकीन था कि वो मदद कर सकते हैं, एड और लॉरेन वॉरेन। एड एक माने हुए डेमोनोलॉजिस्ट और लॉरेन एक बासलाहियत क्लेरोवायंट, उस वक्त दुनिया के सबसे मशहूर पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर्स थे। पेरॉन फैमिली के लिए ये उम्मीद की आखिरी किरण थी। तो वॉरेन जोड़ा पहुंचा और उनकी महारत का इम्तिजाज भी बड़ा मुनफरिद था। एड माहिर जिन्नात अपने साथ शैतानी मखलूक़ात और उनसे निमटने का इल्म लाए, जबकि लॉरीन जो एक क्लेयरवॉयंट थी, वो रूहानी दुनिया को महसूस कर सकती थी, और उनकी सलाहियतों का इम्तिहान फ़ौरन ही हो गया। जैसे ही लॉरीन ने पेरॉन के घर में कदम रखा, उन्हें फ़ौरन एक बहुत भारी तारिक तवनाई ने घेर लिया। उन्होंने एक ऐसी मौजूदगी महसूस की जो इतनी बुरी और दम घुटने वाली थी कि वो जान गईं कि उनका सामना किसी आम भूत से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक चीज़ से है। लॉरेन ने अपनी सलाहियत से इस बुराई की जड़ का पता लगा लिया। ये बेतशेबा शर्मीन की रूह थी,
ایک عورت جو 19ویں صدی میں اسی زمین پر رہتی تھی۔ کہانیوں کے مطابق بیت شیبہ ایک شیطان پرست تھی جس نے خودکشی کرنے اور زمین پر لعنت بھیجنے سے پہلے اپنے ہی بچے کو شیطان کے لیے قربان کر دیا تھا۔ اس کی بے چین اور بدنیت روح اپنا سارا غصہ ہر اس ماں پر نکالتی تھی جو اس کے پرانے گھر میں رہنے کی ہمت کرتی اور اسے تباہ کرنا چاہتی تھی۔ وارن جوڑے کی موجودگی سے وہ وجود پرسکون نہیں ہوا، بلکہ الٹا ان کی تحقیق نے بیت شیبہ کو اور بھی بھڑکا دیا۔ پیرانارمل ایکٹیویٹی اچانک بہت زیادہ بڑھ گئی۔ پیروں کے بچے، خاص طور پر سب سے چھوٹی بیٹی اپریل، اور بھی زیادہ خوفناک حملوں کا نشانہ بننے لگے۔ سائے حرکت کرتے، چیزیں کمرے میں ادھر ادھر پھینکی جاتیں، اور اس بری موجودگی نے اپنا غصہ ایسے ظاہر کیا کہ اس کے خطرناک ارادوں میں کوئی شک باقی نہ رہا۔ یہ جو اتنے عرصے سے دہشت بڑھ رہی تھی وہ تہہ خانے میں ایک خوفناک رات کو اپنی انتہا پر پہنچ گئی۔ اب بیت شیبہ کے لیے صرف فیملی کو ستانا کافی نہیں تھا، وہ انہیں تباہ کرنا چاہتی تھی۔ اس وجود نے اپنا آخری وار کیا اور کیرولائن کے جسم اور دماغ پر پوری طرح قابو پا لیا۔ وہ محبت کرنے والی ماں جسے سب جانتے تھے اب جا چکی تھی، اس کی جگہ نفرت سے بھری ایک ایسی چیز نے لے لی تھی جو اپنے ہی بچوں کے خلاف ہو گئی تھی۔ یہ آخری جنگ تھی، کیرولائن کی روح کے لیے جنگ۔ ایک ہولناک طاقت کے ساتھ اس شیطان نے کیرولین کو سیڑھیوں سے نیچے گھسیٹ کر اس تاریک نم تہہ خانے میں پھینک دیا۔ دہشت زدہ فیملی اور وارن جوڑے کے لیے یہ بالکل واضح تھا کہ اب آر یا پار کی لڑائی ہے۔ گھر کے سب سے تاریک کونے میں آخری اور سب سے مایوس کن جنگ لڑی جانی تھی۔ صورتحال بہت خراب تھی۔ کیرولین کی زندگی داؤ پر لگی ہوئی تھی۔ ایک آفیشیل ایکسورسزم کے لیے کیتھولک چرچ سے اجازت لینی پڑتی تھی، ایک ایسا کام جس میں ہفتے یا مہینے لگ سکتے تھے، اور ان کے پاس اتنا وقت بالکل نہیں تھا۔ ہر گزرتا لمحہ بیت شیبہ کی پکڑ کو کیرولین کی روح پر مضبوط کر رہا تھا۔ وارن جوڑے کو ایک ناممکن فیصلہ کرنا تھا جس کے نتائج زندگی اور موت تھے۔ انتہائی خطرے کے اس لمحے میں ایڈ وارن نے ایک ایسا فیصلہ کیا جو ان کی اپنی روح کو خطرے میں ڈال سکتا تھا۔ چرچ کی اجازت کے بغیر وہ خود ایکسورسزم کریں گے۔ یہ ایک بہت بڑا رسک تھا۔ ایک غیر منظور شدہ ایکسورسزم الٹا پڑ سکتا تھا، شیطان کو اور طاقتور بنا سکتا تھا یا اسے خود ایکسورسسٹ پر منتقل کر سکتا تھا۔ لیکن کیرولین کی یقینی تباہی کو دیکھتے ہوئے ایڈ کے پاس اسے بچانے کے لیے اپنی جان خطرے میں ڈالنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس کے بعد تہہ خانے میں جو ہوا وہ روشنی اور اندھیرے کے درمیان ایک شدید افراتفری بھری جنگ تھی۔ جب ایڈ دعائیں پڑھ رہے تھے، اپنے ایمان سے شیطان کا مقابلہ کر رہے تھے، تو لورین نے ایک الگ طرح کی طاقت کا استعمال کیا۔ انہوں نے کیرولین کو پکارا، اس سے التجا کی کہ وہ اپنی فیملی کی محبت کو یاد کرے، ان اچھی یادوں کو تھامے رہے۔ اس شور اور افراتفری کے بیچ لورین کی آواز نے راستہ بنایا جس سے کیرولین کو مقابلہ کرنے کی ہمت ملی، اور اسی لمحے میں ایڈ نے آخری حکم چیخا، خدا کے نام پر اسے چھوڑ دو، اور اندھیرا پیچھے ہٹ گیا۔ ایک آخری ہولناک چیخ کے ساتھ بیت شیبہ کی روح کیرولین کے جسم سے نکل گئی۔ اس کے بعد جو خاموشی چھائی وہ اس سے پہلے کہ شور جتنی ہی چونکا دینے والی تھی۔ کیرولین آزاد تھی۔ اگرچہ جسمانی طور پر تھکے ہوئے اور روحانی طور پر زخمی تھے، پیرن کاملی اس آزمائش سے بچ گئی۔ انہوں نے وہ فارم ہاؤس چھوڑ دیا اور پھر کبھی واپس مڑ کر نہیں دیکھا۔ دہشت ختم ہو گئی تھی، لیکن جس تاریکی کا انہوں نے سامنا کیا تھا اس کے زخم اور یادیں ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں۔ پیرون فیملی کے لیے تو جنگ ختم ہو گئی تھی، لیکن ایڈ اور لورین وارن کے لیے کوئی آرام نہیں تھا۔ برائی سے لڑنے کا ان کا مشن زندگی بھر کا کام تھا۔ جب وہ گھر واپس آئے، فارم ہاؤس کی آزمائش سے تھکے ہوئے، تو ایک اور فون کال پہلے ہی ان کا انتظار کر رہی تھی۔ ایک اور کیس، مدد کے لیے ایک اور پکار آنے والی تھی۔ یہ اگلا کیس کسی آسیب زدہ گھر کا نہیں تھا، بلکہ ایک واحد بظاہر معصوم سی چیز کا تھا، ایک گڑیا۔ ایک ایسی گڑیا جس کا ایک منحوس راز تھا، اور ایک ایسا نام جو جلد ہی پیرانارمل دہشت کا دوسرا نام بننے والا تھا، اینابیل۔ لیکن وہ ایک اور کہانی ہے، کسی اور وقت کے لیے۔